बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआजिज ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ हाफिज फयाज उमर और आप देख रहे हैं प्यारे नबी का दीन यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको सदा खैर व आफियत के साए में रखे। प्यारे नबी के दीन के प्यारे नाज़रीन व सामाईन, आज मैं आपको मोहब्बत का जो खास वजीफा बताऊंगा, इसको आपने सिर्फ 7 काली मिर्चों पर भरकर आग में जला देना है। या वदूदू या अजीजू का बड़ा जलाली, बड़ा सख्त वजीफा है। ऐसा शख्स जो आपकी एक नहीं सुनता, जो आपकी बात नहीं मानता, जो आपके काबू में ना आए, इंशाअल्लाह ताला वो आपकी हर बात मानेगा। मैं कहता हूं कि इस अमल से महबूब मोहब्बत की आग में ऐसा जलेगा कि उसे हर तरफ सिर्फ आप ही नजर आएंगे। वो हर हाल में आपसे मिलने आएगा, हर हाल में आपसे राब्ता करेगा। जितना भी सख्त दिल हो, पत्थर दिल हो, अल्लाह के फजलो करम से वो आपसे मोहब्बत करना शुरू कर देगा। वो लोग जो कहते हैं कि मैंने बड़े लंबे वज़ाइफ किए, अमलियात किए, लेकिन उसका मेरे महबूब पर असर नहीं हुआ, वो मेरे कहने पर एक मर्तबा या वदूदू या अजीजू का ये अमल काली मिर्चों पर पढ़ लें। इंशाअल्लाह ताला ये मिर्चें ना सिर्फ खानों में जायके बनाती हैं, बल्कि रिश्तों में भी जायके पैदा कर देती हैं। अल्लाह के फजलो करम से जैसे जैसे ये आग में जलती जाएंगी, आपके महबूब के दिल से आपके लिए रंजिशें, आपके लिए अदावतें, आपके लिए नफरतें अल्लाह के फजलो करम से खत्म होती जाएंगी, जलकर राख हो जाएंगी। और याद रखें, पूरी दुनिया में कोई भी इंसान आपको नफा नहीं दे सकता, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ नफा देने वाली जात मेरे अल्लाह की है। आपने अल्लाह ताला पर यकीन रखते हुए फिर ये अमल करना है। अगर आप अल्लाह पर यकीन रखते हुए अमल को करेंगे तो मैं 100% कहता हूं कि अल्लाह की कसम आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा, आपकी सोच से भी ज्यादा फायदा होगा। वो शख्स जो राबता नहीं करता, जो बदल गया है, जो ये कहता है कि मैं तो सिर्फ वक्त गुजार रहा था तुम्हारे साथ, जिसने आपके जज्बात को, आपकी मोहब्बत को, आपके दिल को बड़ी ठेस पहुंचाई है, जिसने आपकी हस्ती बस्ती जिंदगी को, खुशियों को रोंद कर रख दिया है, इस अमल के बाद अल्लाह के फजलो करम से वो आपकी जिंदगी में दोबारा खुशियां लेकर आएगा, और ऐसी खुशियां जो कि इंशाअल्लाह कभी खत्म नहीं होंगी। इस अमल का असर 1-2 मिनट, 1-2 घंटे, दिन या हफ्ते नहीं रहता, बल्कि सारी उम्र रहता है। अगर आप हर हफ्ते या महीने में एक बार इस अमल को कर लिया करेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत बेहतर रहेगा। बड़ा आसान अमल है। काली मिर्चें तो हर घर में मौजूद होती हैं। अगर आपके घर में पिसा हुआ मसाला है, उसमें काली मिर्चें पिस गई हैं, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। किसी भी अच्छी परचून की दुकान से आपको काली मिर्चें मिल जाएंगी। 7 अदद काली मिर्चें ले लें और बावजू होकर इस अमल को कर ले। खवातीन अपने खास दिनों में इस अमल को ना करें, फायदा नहीं होगा। बावजू होकर फिर ये अमल करना है। आपने एक मर्तबा दुरूद इब्राहिम पढ़ना है, जो हम नमाज में पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक जो है उसकी बड़ी फजीलत व बरकत है, और जो दुरूद इब्राहिम है तमाम दुरूदों का सरदार है। इसीलिए कोशिश किया करें कि किसी भी वजीफे या अमल के अलावा अगर आप फिर भी दुरूद पाक का विर्द करना चाहते हैं तो दुरूद इब्राहिम ही पढ़ा करें। एक मर्तबा दुरूद इब्राहिम पढ़कर एक काली मिर्च उठानी है, उस पर आपने 10 मर्तबा पढ़ना है। या वदूदू या अजीजू, या वदूदू या अजीजू, या वदूदू या अजीजू, और उस पर फूंक मार देनी है, दम कर देना है और उसे साइड पर रख देना है। फिर आपने दूसरी काली मिर्च उठानी है,
اور آپ نے اس پر 10 مرتبہ یا ودودو یا عزیزو پڑھ کر اس پر بھی پھونک مار کے اسے سائڈ پر رکھ دینا ہے۔ اسی طرح ہر ایک کالی مرچ پر 10 مرتبہ آپ یا ودودو یا عزیزو پڑھیں گے اور ایسے ہی ایک بار دم کریں گے، پھونک ماریں گے۔ جب 7 مرچوں پر آپ نے یا ودودو یا عزیزو پڑھ لیا تو کل تعداد 70 ہو جائے گی، یعنی 7 پر آپ نے 10 مرتبہ پڑھا تو 7 10 70 مرتبہ آپ نے 7 کالی مرچوں پر یا ودودو یا عزیزو پڑھ لیا۔ پھر آخر پر بھی 1 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لینا ہے اور آپ نے چولہے پر توے کو رکھ دینا ہے۔ بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ کالی مرچیں تو چھوٹی سی ہوتی ہیں، ان کو جلائیں کیسے؟ دیکھیں، توے پر آپ اس کو جلائیں، توا رکھیں، پہلے توے کو تپنے دیں، جب توا اچھی طرح گرم ہو جائے تو 7 کالی مرچوں کو ادھر اس کے اوپر رکھ دیں اور اس کو جلنے دیں، پکنے دیں۔ جیسے جیسے وہ جلیں گی، پھٹیں گی، ان کا چھلکا اترنا شروع ہو جائے گا، یعنی جب آپ کو لگے کہ کالی مرچیں اب فنا ہو گئی ہیں، کالی مرچیں اب جو ہیں وہ جل کر راکھ ہونے لگی ہیں، تو آپ ان کو اٹھا دیں اور گھر میں موجود گملے میں ڈال دیں، یا آپ اس کو کسی ایسی جگہ پر ڈال دیں جہاں پر کیڑے مکوڑے اس کو کھا لیں یا یہ ہوا، آندھی یا بارش میں نکل جائے۔ اگر کسی کے پاؤں کے نیچے بھی آ جائے گا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوشش یہی کیجئے گا کہ کسی گھر کے کونے پہ ڈال دیں یا آپ اس کو گملے میں ڈال دیں۔ انشاءاللہ تعالی 1 مرتبہ یہ عمل کر کے دیکھیں، پھر آپ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ ہاں اس کا میرے محبوب پر اثر ہوا ہے۔ وہ شادی شدہ بہنیں جو اپنے مائکے میں بیٹھی ہوئی ہیں اپنے شوہر کی ناراضگی کی وجہ سے اور شوہر لینے نہیں آ رہا، کچھ شوہر اپنی ماں بہنوں کی باتوں میں آ کر ضد پر اڑ جاتے ہیں اور کچھ تو اکڑپن کی وجہ سے، اپنی انا کی وجہ سے اپنا گھر تباہ کرنے کی طرف لگے ہوتے ہیں، ایسے ظالم سفاک شوہر کو اپنے قدموں میں لانے کے لیے، اپنی مٹھی اور قبضے میں کرنے کے لیے اس عمل کو آپ نے 1 مرتبہ ضرور کرنا ہے۔ باقی جس شخص سے نکاح کرنا چاہتے ہیں، پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے تو ضرور کریں، منگیتر کے لیے کریں۔ کسی جگہ سے کسی بندے کو اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں، کسی سے کوئی جائز مقصد پورا کروانا چاہتے ہیں اور وہ بات نہیں سن رہا، اس کے لیے کریں۔ بہن بھائیوں کے درمیان محبت پیدا کرنے کے لیے پڑھیں۔ کسی بھی شخص کو اپنے وش میں کرنے کے لیے، اپنے قابو میں کرنے کے لیے، پتھر دل شخص کو نرم کرنے کے لیے اس عمل کو کریں۔ انشاءاللہ رب کریم کے فضل و کرم سے وہ شخص آپ کے قبضے میں ہوگا، آپ سے محبت کرنے لگے گا۔ بہت ہی آسان عمل ہے، زیادہ وقت نہیں لگے گا، آپ آسانی سے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ دن کے وقت کرنا چاہتے ہیں، رات کو مشکل ہوگی تو دن کے وقت کر لیں، وقت کی کوئی پابندی نہیں۔ رات کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ رات کے وقت دیکھنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ بعض انسان ایسے ہوتے ہیں جو کہ کسی کے دل کو جلا دیتے ہیں اپنی باتوں سے، تو اسی لیے میں کہہ دیتا ہوں کہ ایسے لوگوں کی باتوں سے بچنے کے لیے رات کو کر لیا کریں، کیونکہ رات کو سب سو جاتے ہیں اور آپ کسی بھی عمل کو بآسانی کر سکتے ہیں۔ باقی دن کے وقت بھی کر سکتے ہیں، وقت کی قید نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ہر نیک جائز مقصد میں کامیابی عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، اس عمل کی خاص اجازت کے لیے ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ آپ سے انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو میں ضرور ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔